बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। यह है आपका अपना डिजिटल चैनल मल्टी फ्यूजन मोहम्मद हाशिम खान के साथ। आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। सबसे पहली अपडेट जिसमें इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है, जो कि सुलेमान अकरम राजा एडवोकेट ने दायर की है, और उसमें तहरीरी तौर पे बताया है कि जो तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जबरी गुमशुदगियाँ और नाइंसाफ़ियाँ की जा रही हैं, वो बेसिकली उन्होंने उसमें ये कहा है कि ये केस 3 जजेस सुने, जो कि एक आला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, और जो 2 सीनियर तरीन जजेस हैं जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर हैं। और इस पर जुडिशल इंक्वायरी करें और इसमें देखें कि तहरीक इंसाफ के साथ जो नाइंसाफ़ियाँ की जा रही हैं और जो तहरीक इंसाफ के साथ जो गुमशुदगियाँ की जा रही हैं और उन पर ज़ोर ज़बरदस्ती की जा रही है, और इस चीज़ को देख के बाद इस पर इंक्वायरी की जाए। अच्छा, ये मामला अभी भी जाएगा तो कमेटी में जाएगा, जो जजेस की कमेटी है। बजाय तो ये नज़र आ रहा है कि इस पर कुछ भी नहीं होगा, लेकिन इसमें जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, तहरीक इंसाफ इसको कम अज़ कम इंटरनेशनल फोरम पर लेके जा सकती है और उधर बता सकती है कि अभी तक तहरीक इंसाफ के साथ पाकिस्तान में क्या जुल्म सितम हो रहा है। और इसमें इसके बरक्स आप ये भी देख सकते हैं कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन आ गई है और यूएन की जो उनकी डिप्लोमेट है वो भी एंटी एस्टेब्लिशमेंट आ गई है, जो कि इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर बड़ा उनका फोकस होता है और उनका माना जाता है। तो अभी क्योंकि उनको उन्होंने मुंतखब किया गया है और ये जब जाएगा लेटर उनके पास, तो इस पे बेसिकली पूरी दुनिया में एक आप ये कह सकते हैं तहरीक इंसाफ है वो मज़ीद तवाना होगी और उसमें मज़ीद ताकत आएगी। तो बेसिकली ये जो लेटर लिखा गया है या जो सुप्रीम कोर्ट में बेसिकली रजिस्टर कराया गया है, मेरे तजिए के मुताबिक तो ये इसलिए कराया गया है ताकि इस पर कम अज़ कम कोई ना कोई बाहर और दुनिया भर में इस पर बात हो सके। और इनका मानना ये भी है कि तहरीक इंसाफ के आप डिफरेंट सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और जो यूट्यूबर्स हैं, अगर आप उनको सुने तो आपको पता चलता है कि वो ये कहते हैं कि जस्टिस काजी फायदी साहब नहीं हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, तो लिहाजा अब इन हुकूमत के पास वो सहूलियात मुयसर नहीं हैं जो इससे पहले हुकूमत को मुयसर थी। और आज की जो दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट खबर है वो बेसिकली है 26 आइनी तरमीम के बाद यानी नई अदालत बनाई गई, यानी आज़ाद अदलिया ख़त्म करने के बाद हुकूमत ने आइनी बेंच की सूरत में एक नई अदालत बनाई। अच्छा, इसमें हुकूमत बेसिकली जो 26 आइनी तरमीम में एक आइंस्टाइन का फार्मूला लाई है जिसमें सारे केस ख़त्म हो जाएंगे और कोई नया मुकदमा इतने जल्दी से नहीं आ सकेगा। इस फार्मूले के तहत इसके जो आइनी सरबराह होंगे वो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब होंगे, और जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को आप यूँ ले सकते हैं कि जब ये आइनी बेंच बन रहा था तो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को ही वोट दे के जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को आइनी बेंच का सरबराह बना दिया। मतलब उन्होंने खुद को वोट दे के खुद को आइनी बेंच का सरबराह बना दिया। और आज उनकी जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि उन्होंने जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को ही सरबराह बना दिया, और कल बेसिकली इस पे पहला आइनी बेंच बैठा जिस पे उन्होंने 18 मुकदमात सुने। और केसों की सीरियसनेस का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गुज़श्ता रोज़ 18 मुकदमात जो सुने गए उसमें से 15 पे फैसला कर दिया गया और 3 मुकदमात को मुलतवी कर दिया गया। और अगर आप उनकी सीरियसनेस मुकदमात की सुन लें तो आपको पता चल जाएगा कि आइनी बेंच की कितनी ज़्यादा ज़रूरत थी पाकिस्तान को। सबसे जो पहला उन्होंने मुकदमा सुना वो एनवायरनमेंट से रिलेटेड था, जो 1993 में बेसिकली एनवायरनमेंट से रिलेटेड केस रजिस्टर्ड हुआ, जिसका फैसला अभी तक नहीं हो सका। जो कि आप ये कैसे एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी एक होती है माहौलियात की, जो आज का स्मोक का जैसे चल रहा है उनकी डीजी की तैनात से मुतल्लिक था, जो कि उन्होंने इसको आगे बढ़ा दिया। अच्छा, दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट आप इस पर केस देख सकते हैं वो बेसिकली आप जस्टिस काजी फाइसा की तैनाती थी, जो बलोचिस्तान में उनकी तैनाती हुई थी एज अ चीफ जस्टिस बलोचिस्तान। अच्छा, जब उनकी बलोचिस्तान में तैनाती हुई थी तो उस वक्त की उनकी तकर्री पे बेसिकली केस रजिस्टर्ड हुआ था। हालांकि अभी आप देख सकते हैं वो चीफ जस्टिस बलोचिस्तान रहे, उन्होंने अपनी मुद्दत पूरी की, उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट में आए, वहाँ वो जजेस रहे, और जज होने के बाद इवन वो अब अपने पूरा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का भी आप ये कह सकते हैं कि अपनी पूरी इंजॉय करके टाइम टेन्योर को इंजॉय करके रिटायर्ड हो गए हैं। अच्छा, इसी केस के दौरान जब जस्टिस मुसर्रत हलाली, जिन्होंने आप ये कह सकते हैं कि तहरीक इंसाफ के बल्ले के निशान भी वापस लेने में उनका भी फैसला शामिल है, उन्होंने कहा वकील को कि अभी तो आप काजी फायद ईसा साहब की जान छोड़ दें, अभी तो वो रिटायर्ड हो गए, आप पर्सनल ना हो। तो इस बात पे इंसान सिर्फ हंस ही सकता है कि जिसने पाकिस्तान की जान निकाल ली हो आप उनकी जान छोड़ दें, मतलब उनके खिलाफ आप कोई केस ना करें। अगर गलत काम होता वो हो गया तो हो गया। हालांकि चीफ जस्टिस जो काजी फायद ईसा साहब थे, अगर आप माजी में उनके अपने बयान देखें तो वो कहते हैं कि मैं अपने चैम्बर में बैठा था तो अचानक मुझे फ़ोन आ गया जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब का, और उन्होंने जब फ़ोन किया तो मैं हैरान और परेशान हो गया, शायद मुझे कोई डांट तो नहीं पड़ने वाली, लेकिन उन्होंने इनको चीफ जस्टिस बलोचिस्तान की ऑफ़र कर दी। आप पाकिस्तान का कानून ये देख सकते हैं
کہ ان کو جج نہیں لگایا بلوچستان ہائی کورٹ کا، ڈائریکٹ ان کو چیف جسٹس بلوچستان کی آفر کر دی انہوں نے، اور یہ چیف جسٹس بلوچستان لگ گئے۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پھر نہ صرف یہ وہاں رہے، پھر یہ سارا ٹینیور آپ دیکھ سکتے ہیں جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کا رہا ہے۔ اچھا، جو تیسرا مقدمہ تھا وہ عارف علوی صاحب کی صدر کے خلاف تقرری پہ تھا، جو اس کو بھی ختم کر دیا گیا، اور وہ بھی اپنے 5 سال مزے سے پورے کر کے، بلکہ اس سے زیادہ ٹینور انہوں نے اپنا گزارا اور وہ بھی چلے گئے۔ اچھا، اس کے بعد جو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ چوتھا کیس تھا وہ 2014 کے انتخاب کو ری شیڈول کیے جانے پر تھا، جو کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹینور بھی گزر گیا، الیکشن بھی ہو گیا، حکومت نے بھی اپنے مزے، لیکن وہ کیس ابھی تک پڑا ہوا ہے۔ مطلب آپ کے پاکستان کا قانون دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک ایسا قانون ہے جس میں غریبوں کا تو آپ سوچ ہی نہیں سکتے۔ مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ایک بندے کے خلاف کیس ہے اور وہ ابھی تک چل رہا ہے، اور اس نے اپنے سارے مزے بھی لیے، ٹینیور بھی ختم ہو گیا، لیکن کیس ابھی تک وہ چل رہا ہے۔ 2014 کا کیس تھا، وہ پڑا ہے، لیکن حکومت اپنا ٹائم ٹینیور پورا کر گئی ہے، لیکن وہ کیس ابھی چل رہا ہے اس کا۔ اچھا، ایک اور کیس تھا میشا شفیع کا، اور گلوکار ہے، ان کا آپس میں ہراسمنٹ کا کیس تھا۔ میشا بیسیکلی ایک یہ اس قسم کا کیس تھا جس کو بھی آگے وہ کر دیا گیا، ملتوی کر دیا گیا۔ اچھا، یہ جو سارے کیسز بیسیکلی سنے گئے، اس میں تو بیسیکلی آئینی بینچ یہ دکھانا چاہ رہا تھا کہ اتنے پرانے سالوں سے یہ مقدمات پڑے ہوئے ہیں جو کسی نے نہیں سنے تھے، اور ہم نے نہ صرف آئے بلکہ اس کو ختم کر دیا، اور اسی طرح آئینی بینچ آگے بھی کرتا جائے گا۔ انہوں نے جو کرنٹلی کوئی نہیں لیا، سارے جو بھی کیسز لیے وہ پرانے لیے، کتنے پرانے سالوں سے پڑے ہوئے تھے، حالانکہ یہ تو وہ کیسز تھے۔ اگر آپ دیکھیں تو اس کے لیے تو ایک علیحدہ بینچ بن سکتا تھا جس میں آپ سیاسی اور آئینی مقدمات سمپلی آپ یہ کہہ سکتے تھے یہی ان کو دیکھے گا اور ان کو حل کرے گا اور اتنے ٹینور میں اس کو ختم کر دے گا، لیکن کیونکہ 26 آئینی ترمیم آنی تھی، اس میں حکومت نے کنٹرول لینا تھا، اور جو ججز اور ان کے ساتھ بیسیکلی جو چل رہا تھا وہ پہلے آزاد عدلیہ، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انڈیپینڈنس تھی جوڈیشری، ابھی کیونکہ وہ انڈیپینڈنس ان کی وہ ختم ہو گئی ہے، وہ سب کچھ جو کنٹرول ہے وہ حکومت کے پاس چلا گیا ہے۔ تو لیکن اس لیے بیسیکلی اس بینچ کو لایا جائے، اس کی سیریسنس آپ ان کے کیسز سے دیکھ سکتے ہیں، اور اسے بغور جائزہ بھی لے سکتے ہیں کہ اس کی ضرورت تھی یا نہیں تھی۔ لیکن میرا اگر انالیسس لیں تو مجھے تو اس کی کوئی ضرورت نظر نہیں آ رہی تھی، لیکن کیونکہ حکومت کی یہ ایک بہت زیادہ ضرورت اور نیڈ تھی تو وہ اس آئینی بینچ کو لے آئے اور جسٹس امین الدین صاحب کو سربراہ لائے، جن کا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو بس جسٹس قاضی فائز عیسی کے ہم خیال بھی ہیں اور ان کے لاڈلے جج بھی تھے، تو ان کو لایا گیا اور انہی کے لیے تھا بیسیکلی آئینی بینچ جو لایا گیا۔ اچھا، اس کے بعد جو میرا آپ یہ کہہ سکتے ہیں جو چوتھا پوائنٹ ہے اور جو اپ ڈیٹ ہے وہ خواجہ محمد آصف صاحب ہیں، وہ پہنچ گئے لندن ہائی کمشنر کے پاس، کیونکہ ان کے ساتھ جو لندن ٹرین میں واقعہ پیش آیا، وہاں پہ جو ایک آدمی نے ان کے ساتھ بہت بدتمیزی کی، گالیاں دیں اور چاقو اور ان کی دھمکی، تو وہ وہاں کیس رجسٹر کرانے کے لیے پہنچ گئے۔ تو اس بات کو آپ کسی صورت بھی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس کو سپورٹ نہیں کر سکتے، بلکہ اس بات کی مذمت ہی آپ ہمیشہ کر سکتے ہیں، کوئی کسی کے ساتھ بھی کرے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ خواجہ آصف صاحب کو بھی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ خواجہ صاحب آپ بھی تو اپنی زبان کو ملاحظہ فرمائیں، آپ بھی تو لوگوں کی ماؤں بہنوں کے خلاف جو زبان استعمال کرتے ہیں آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو کرنی چاہیے۔ دیکھیں آج آپ کو اگر کسی نے بولا تو آپ کو برا لگا ہے، جو کہ میں آپ کی سپورٹ میں ہوں کہ کسی کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے، لیکن خواجہ صاحب ملاحظہ فرمائیں اور ایسی باتوں سے اجتناب کریں جس باتوں سے عوام میں آپ کی دوریاں پیدا ہوں۔ تو یہ بیسیکلی آج کی جو آپ کہہ سکتے ہیں امپورٹنٹ اپڈیٹس تھیں جو کہ میں نے آپ تک لائیں، اور یہ ہے آپ کا اپنا ڈیجیٹل چینل ملٹی فیوژن محمد ہاشم خان کے ساتھ۔ کائنڈلی اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔